मेरा नाम अरूज मलिक है। एक अलवी नाम का बंदा मुझे शादी ऑफर कर रहा था। इस इंसान ने यहाँ पे लाहौर में FIA में मेरे खिलाफ झूठी FIR कटवा के मुझे जलील कर दी। उस बंदे के पास किसी किस्म का किसी चीज़ का कोई प्रूफ नहीं है। वो मेरे ऊपर झूठे क्लेम करके मेरे खिलाफ एक झूठी FIR उसने कर दी हुई है। असिस्टेंट डायरेक्टर अली गर्देजी ने मुझे अपने ऑफिस में बुलाया कि मैम आपके खिलाफ एक कंप्लेन आई है। उस बंदे ने मेरे से मेरा बैग स्नैच कर लिया, मेरे फ़ोन ले लिए। उसके बाद ये बंदा मुझे गन पॉइंट पे मेरे लॉकर में लेके गया जो कि कैवलरी ग्राउंड में मौजूद है। मेरे से 25 लाख डिमांड की है। ये पूरा वाकया मेन मार्केट FIA साइबर क्राइम के ऑफिस में हुआ है। सर 2 महीने होने वाले हैं मेरे पे इस गर्देजी ने, जो कंप्लेनेंट पार्टी के साथ मिला हुआ है, जिसने मेरे साथ इतनी ज्यादती की है, उसने मेरे पे एक झूठी FIR करवाई हुई है, जिसकी वजह से मैं अदालत और थाने कचहरियों में जलील होती फिर। उसने मेरे सेंसिटिव कॉन्टेंट्स लीक किए हैं, जिसने मुझे ब्लैकमेल किया है, हरास किया है। उसके खिलाफ इदारे कुछ नहीं कर रहे और ये बंदा सिर्फ मुझे परेशान करने के लिए, मेरी फैमिली को तंग करने के लिए उल्टा हमारे पे केसेस करवा रहा है। हमें धमकियां दी जा रही हैं जान से मारने की, मुझे, मेरे वाले साहब को, मेरे छोटे भाई को। हर बात का सबूत मेरे पास मौजूद है, लेकिन कोई इदारा मेरी बात नहीं सुन रहा। मेरा नाम अरूज मलिक है और सर मुझे काफ़ी ज़्यादा तंग किया जा रहा है इदारों की तरफ से, क्योंकि मैं एक अलवी नाम का बंदा मुझे शादी ऑफ़र कर रहा था, जिसको मैंने कम्प्लीटली इस चीज़ से इनकार करने की वजह से वो बंदा मुझे कंटिन्यूसली ब्लैकमेल कर रहा है। ब्लैकमेल उसने मुझे, मेरी फैमिली को, हमारे मोबाइल नंबर्स के उसने CDRs निकलवाए हुए हैं, जिससे वो मुझे, मेरी फैमिली को थ्रेट कर रहा है, ब्लैकमेल कर रहा है कि जी मेरे से शादी की जाए। जब मैंने उसको शादी के लिए मना किया तो उसने मुझे ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। कुछ उसने पिक्चर्स वगैरह फेक एडिट करके मुझे, मेरी फैमिली में, मेरे इर्द गिर्द बहन भाइयों को सेंड करनी शुरू कर दी कि मैं माशरे में जलील हो जाऊँ, सिर्फ इस वजह से कि मैं उस बंदे के साथ शादी नहीं करना चाह रही हूँ। इस सारे मामले के लिए मैं FIA में गई हूँ, पिंडी FIA में। वहाँ पे जाके मैंने इसके खिलाफ एप्लीकेशन दी है कि जी ये बंदा मुझे तंग कर रहा है। उस पर उन्होंने किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं लिया। मैं कोर्ट गई, वहाँ से मैंने 22A मूव करवाई इसी चक्कर में कि शायद ये लोग मेरी बात सुन ले। सर मैंने FIA में ऑलमोस्ट 3 एप्लीकेशंस दी हुई हैं। ये बंदा कॉन्टीन्यूसली, मेरी वालदा की डेथ हो चुकी है, उनकी पिक्चर्स को न्यूडिटी के साथ एडिट करके वो मेरे इर्द गिर्द फैमिलीज़ में सेंड कर रहा है, मुझे, मेरे दोस्तों को, इन सबको हर जगह वो ये चीज़, मेरी न्यूडिटी सेंड की जा रही है और उसने फ़ेक एडिट की हुई है। मैं सारे प्रूफ ईच एंड एवरीथिंग लेके मैं FIA में गई हूँ रावलपिंडी में। वहाँ पे मेरे IO हैं अवैस अहमद, उनको मैंने एक एक प्रूफ दिया है। पहले उन्होंने जी USB घुमा दी, उन्होंने कहा जी मेरे से USB गुम गई है, आप दोबारा लेके आए। मैंने बड़ी मुश्किल से दोबारा से सारे एविडेंस, उनको स्क्रीनशॉट उस बंदे के, उसके वॉइस नोट पे वो बंदा क्लियर ब्लैकमेल कर रहा है, गालियाँ दे रहा है मुझे, मेरी फैमिली को दे रहा है, मारने की धमकियाँ दे रहा है। हर चीज़ मैंने उनको प्रोवाइड की, उसके बावजूद उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया। मैंने 2020 अक्टूबर से लेके अभी तक 3 एप्लीकेशन मैं FIA पिंडी में दे चुकी हूँ, जिसके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई अभी तक नहीं हुई। उसके बाद मैं कोर्ट में गई, कोर्ट ने 22A मूव करवाई। IO ने अभी तक मेरी FIR लॉन्च नहीं की। वो बंदा जो है थोड़ा सा असर रसूख रखता है। उसके वालिद साहब इस्लामाबाद मस्जिद में इमाम रहे हैं 2010 में 12 में। उनका नाम कारी खुर्शीद अलवी है और उनका बेटा इमरान अलवी, जो कहने USA का रिहायशी है और कहने के लिए तो वो बड़े मौलवी और नेक बंदे बनते हैं, लेकिन लोगों की उम्रे और हज और ज़कातों के पैसे से वो लोगों की बेटियों और बहनों को ब्लैकमेल कर रहे हैं। सर 1.5 साल से ये बंदा मुझे, मेरी फैमिली को ब्लैकमेल कर रहा है। इसने हमारी ज़िंदगियां जहन्नुम की हुई हैं। मेरे छोटे भाई को रोक के रास्ते में धमकियां दी जाती हैं कि हम तुम्हारी बहन के साथ ये कर देंगे, हम तुम्हारी बहन के साथ वो कर देंगे। मेरे पूरे ख़ानदान में वो एडिटेड पिक्चर्स वगैरह लोगों को भेज के मुझे गंदा किया गया। मेरी शादी होने वाली थी, मुझे वहाँ पे जलील किया गया। हर जगह इस बंदे ने मेरी इज़्ज़त को आप कह लें कि पामाल कर दिया। मेरी कहीं पे इस बंदे ने इज़्ज़त नहीं छोड़ी। इसके वालिद साहब मस्जिद के इमाम रहे हैं इस्लामाबाद में 2010 में, फैसल मस्जिद में 2010 से लेके 12 तक की फैसल मस्जिद में। उनका नाम कारी खुर्शीद अलवी है और ये उनका बेटा इमरान अलवी, जो खुद USA में बैठा है। और वहाँ से ये बंदा यहाँ पे इदारों को अप्रोच करके और पता नहीं किस किस तरह के, इस बंदे ने मेरे घर पे फायरिंग करवाई। उसकी एप्लीकेशन भी मौजूद है। मैं धक्के खाते फिर रही हूँ, कभी किसी डिपार्टमेंट में, कभी किसी डिपार्टमेंट में। मेरा कोई बंदा साथ नहीं दे रहा, ना हेल्प कर रहा है। उसकी एक एक ब्लैकमेलिंग की मेरे पास वॉइस नोट मौजूद हैं, स्क्रीनशॉट, हर चीज़ मैंने इदारों को प्रोवाइड की है, लेकिन कोई बंदा मेरी हेल्प नहीं कर रहा।
الٹا وہ اس انسان نے یہاں پہ لاہور میں FIA لاہور FIA میں میرے خلاف جھوٹی FIR کٹوا کے مجھے ذلیل کر دیا. FIA کے ایڈیشنل اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں علی گردیزی, جو کمپلیٹلی اس بندے کو ساتھ دے رہے ہیں. میں نے اس بندے کے پاس کسی قسم کا کسی چیز کا کوئی پروف نہیں ہے. وہ میرے اوپر جھوٹے کلیم کر کے میرے خلاف ایک جھوٹی FIR اس نے کر دی ہوئی ہے. مجھے اس بندے نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر علی گردیزی نے مجھے اپنے آفس میں بلایا کہ میم آپ کے خلاف ایک کمپلین آئی ہے, آپ آ کے ہمیں اس کے بارے میں بتائیں. میں راول پنڈی سے پورا دن ٹریول کر کے یہاں اس کے آفس میں آ کے بیٹھی ہوں. اس بندے نے میرے سے میرا بیگ سنیچ کر لیا, میرے فون لے لیے, میرے موبائل فون اس نے رکھ لیا, میرے موبائل اور بیگ میں سے اس نے گولڈ وغیرہ نکال لیا. اس کے بعد مجھے وہاں پہ تھریٹس کرتے رہے. وہ موجود تھا, وہاں پہ کمپلیننٹ موجود تھا. ان لوگوں نے مجھے وہاں پہ آفس میں بیٹھ کے تھریٹ کی ہیں. اس کے بعد یہ بندہ مجھے گن پوائنٹ پہ میرے لاکر میں لے کے گیا, جو کہ کیولری گراؤنڈ میں موجود ہے. آپ کو CCTV فوٹیج بھی مل سکتی ہے اس کی کلیئرلی. یہ کمپلیننٹ کی گاڑی میں ایک اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا کیا کام بنتا ہے کہ وہ مجھے کمپلیننٹ کی گاڑی میں بٹھا کے لے کے جائے اور زبردستی مجھ سے ڈیمانڈ کرے. اس نے میرے سے 25 لاکھ ڈیمانڈ کی ہے کہ آپ ہمیں کل 25 لاکھ روپیہ دے رہی ہیں کمپلیننٹ کے ساتھ مل کے. یہ پورا واقعہ مین مارکیٹ FIA سائبر کرائم کے آفس میں ہوا ہے. مجھے انہوں نے دھوکے سے وہاں پہ بلا کے میرے سارا زیور انہوں نے لے لیا وہاں پہ, اور اس کے بعد مجھے بلیک میل کرتے رہے کہ ہم تمہیں جیل میں ڈال دیں گے. اور مجھے یہ لوگ لاکر میں لے گئے, وہاں سے انہوں نے میرے سے زیور لیا. وہاں پہ اس ڈیٹ اور اس کی وہ ساری فوٹیج وغیرہ, آپ کو پتہ ہے بینک میں ایک چیز ریکارڈ ہوتی ہے جب آپ انٹر ہوتے ہیں. یہ بندہ بینک الحبیب میں میرے ساتھ گیا, وہاں سے اس نے میرے ساتھ لاکر میں سے جولری لیا. اس کے بعد بینک آف پنجاب میں یہ گیا ہے, وہاں سے اس نے کچھ پیپر لینا تھا, وہاں کی فوٹیج موجود ہے. یہ ساری بلیک میلنگ انہوں نے میرے ساتھ اس دن کی ہے. نیکسٹ ڈے میں DG آپریشن ہیڈ ہیں بابر بخش صاحب, ان کے پاس پیش ہوئی اور میں نے ان کو یہ سارا واقعہ بتایا کہ سر میرے ساتھ یہ زیادتی ان لوگوں نے کی ہے. بابر بخش صاحب نے میری بات پوری بہت تحمل اور اطمینان سے سنی, اور انہوں نے کہا کہ میں بیٹا اس پہ ایکشن لوں گا. انہوں نے اسی ٹائم گردیزی کو بھی بلایا. گردیزی نے ان کے سامنے اپنی ساری حرکت ایکسیپٹ کی کہ جی سر میں نے یہ کیا ہے, میں یہ کروا رہا تھا, میں وہ کروا رہا تھا. بابر بخش صاحب نے اس کو اچھی طریقے سے ذلیل بھی کیا اور کہا کہ تمہاری میں چارج شیٹ تیار کروا رہا ہوں, اور مجھے یقین دلوایا کہ بیٹا میں اس پہ پوری کارروائی کروں گا اور آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا. سر 2 مہینے ہونے والے ہیں میرے پہ. اس گردیزی نے جو کمپلیننٹ پارٹی کے ساتھ ملا ہوا ہے, جس نے میرے ساتھ اتنی زیادتی کی ہے, اس نے میرے پہ ایک جھوٹی FIR کروائی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے میں عدالت اور تھانے کچہریوں میں ذلیل ہوتی پھر رہی ہوں. جہاں کہ اس بندے کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے جو مجھے ذلیل کرتا رہا, جس نے میرے سینسٹیو کانٹینٹس لیک کیے ہیں, جس نے مجھے بلیک میل کیا ہے, ہراس کیا ہے. اس کے خلاف ادارے کچھ نہیں کر رہے, اور یہ بندہ صرف مجھے پریشان کرنے کے لیے, میری فیملی کو تنگ کرنے کے لیے الٹا ہمارے پہ کیسز کروا رہا ہے. اور یہ ادارے میں بیٹھی ہوئی جو کالی بھیڑیں ہیں یہ اس کا ساتھ دے رہی ہے. علی گردیزی جیسے بندے جو ان لوگوں کو یہ ساری سہولتیں فراہم کرتے ہیں, وہ بندہ امریکہ میں بیٹھ کے یہاں پہ میرے ساتھ بدماشی کروا رہا ہے. ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں جان سے مارنے کی, مجھے, میرے والد صاحب کو, میرے چھوٹے بھائی کو, کہ تمہیں جان سے مار دیں گے, تمہیں یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. ہمارے گھر پہ فائرنگ تک کروائی گی. ہر چیز, ہر بات کا ثبوت میرے پاس موجود ہے, لیکن کوئی ادارہ میری بات نہیں سن رہا. اور علی گردیزی جیسے بندے جو ہیں وہ ان لوگوں کو اتنی سپورٹ کرتے ہوتے ہیں کہ یہ ہم جیسی عورتوں کو ذلیل کریں اور ہماری زندگی کو جہنم کریں. سر میری اپیل ہے وزیر اعظم صاحب سے, DG FIA ہیڈ سے, کہ سر پلیز چیف جسٹس صاحب سے کہ پلیز سر اس چیز کا میرے لیے کوئی سلوشن کریں, کیونکہ میں ایک عورت ذات ہو کے لوگوں کے آگے رو کے تھک چکی ہوں. کبھی میں ایک جگہ جا رہی ہوں, کبھی میں دوسری جگہ جا رہی ہوں لوگوں کی منتیں کرنے کے لیے کہ میری ہیلپ کریں. یہ پروف ایک چیز میرے پاس موجود ہے, لیکن کوئی بندہ میری ہیلپ نہیں کر رہا.